नाज़रीन गिरामी, इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर की सबसे बड़ी निशानी ये है कि उस वक्त उनकी ज़रूरत दुनिया में होगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन की सबसे बड़ी शान ये है कि वो बेमहल और बेमौका न कोई काम करता है और ना ही किसी को नाजिल करता है, बल्कि जब और जहां किसी की ज़रूरत हो तो वो उसको नाजिल कर देता है। बेशक वो सबसे बेहतर जानने वाला है। इसकी मिसाल यूं है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तमाम अंबिया को इंसानियत की इस्लाह और बेहतरी के लिए इस दुनिया में भेजा, और अगर आखिरी नबी जनाब मोहम्मद मुरसल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र खैर किया जाए तो जब अहले अरब की नाफरमानियां और सरकशियां आसमान को छूने लगीं और वो पूरी तरह बुराई के दलदल में फंस चुके थे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने सच्चे रसूल जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अरब की इस्लाह और बेहतरी के लिए इस दुनिया में भेजा। इससे साबित होता है कि वो जो भी करता है इसके पीछे छुपी हिकमत और दानाई को सिर्फ वही जानता है और इंसान का उस तक पहुंचना नामुमकिन है। नाज़रीन गिरामी, दौरे हाजिर की बात की जाए तो आज इंसान गुमराही और बेहयाई के आखिरी दहाने पर खड़ा है। सवाल ये नहीं है कि हमने इस्लाम की कौन सी चीज छोड़ दी है, बल्कि सवाल ये है कि हमने इस्लाम के किस हुक्म को माना है और इस्लाम की बताई हुई राह को हमने कब इख्तियार किया। क्या हम कभी इस्लाम के बताए हुए रास्ते पर चले भी हैं या नहीं। गर्ज आसमान दुनिया के नीचे बसने वाले इंसानों की हालत पुकार पुकार कर कह रही है कि अब अल्लाह की जानिब से कोई इस्लाह करने वाला और राह रोशन दिखाने वाला आना चाहिए, वरना ये इंसान एक अंधे कुएं की जानिब बढ़ रहा है और औंधे मुंह इसमें गिरने वाला है। सवाल ये है कि कौन है ये मुसलिह और उनकी दुनिया में आने का सिलसिला क्या है। आज की वीडियो में आपको इन तमाम तर तफसीलात से आगाह किया जाएगा, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल कहानी सेंटर को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ मौजूद बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आने वाली तमाम नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। दोस्तों, जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज के दौर के मुतल्लिक बताया कि उस वक्त लोग बहुत जल्दी जल्दी नमाज अदा करेंगे। 50 अफराद नमाज पढ़ेंगे, लेकिन उनमें से किसी एक शख्स की भी नमाज कबूल न होगी। फिर फरमाया कि उस वक्त कुरान दुनिया से उठा लिया जाएगा और सिर्फ उसका नक्श बाकी रह जाएगा। हम देखते हैं कि आज हमारी जिंदगियों में सवाए नमाज के हर काम का वक्त मौजूद है। हम कारोबार करते हैं, शादी ब्याह की तकरीबात में शरीक होते हैं, दुनिया भर की सैर के लिए जाते हैं, फारिग औकात में दोस्त अहबाब की महफिलों को सजाते हैं, लेकिन अगर हमारी जिंदगी में वक्त नहीं है तो अल्लाह के घर जाने का वक्त नहीं है। दिन में 5 मरतबा मौज़िन हमें पुकार पुकार कर बुलाता है, लेकिन हमारे दिल ऐसे पत्थर और स्याह हो चुके हैं कि हम आज़ान की आवाज़ सुनकर अपने टीवी चैनल की आवाज़ बढ़ा लेते हैं कि आज़ान की आवाज़ से फिल्म या ड्रामे में खलल पड़ रहा है। आज कुरान हमारे घरों में अलमारी या सबसे ऊंचे और पाक मुकाम पर पड़ा है, लेकिन इस कुरान में क्या कहा गया और अल्लाह हमसे क्या चाहते हैं ये हम में से कोई नहीं जानता। कुरान की इज्जत तो हम सब अपनी दिलो जान से करते हैं और इसकी बेहुरमती करने वालों को लान तान भी करते हैं, लेकिन शायद ही हम में से कोई ऐसा शख्स हो जो कुरान पर यकीनन अमल पैरा भी हो। जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम महदी के ज़माने के मुतल्लिक फरमाया कि ये ऐसा वक्त होगा जब अहले अरब दीन से दूर हो जाएंगे, इनमें से नेक लोग पोशीदा हो जाएंगे। इस ज़माने में फहाशी कसरत से फैल जाएगी। इसी तरह हजरत अनस बिन मालिक से मुस्लिम शरीफ में रिवायत है कि अशराते सात में से एक ज़हूरे ज़िना है। उस ज़माने में शराब और जुए की कसरत होगी। ये ऐसा वक्त होगा कि लोग वालिदैन से तो हुस्न सलूक नहीं करेंगे, लेकिन दोस्त अहबाब से उनका रवैया बहुत अच्छा होगा। चुनाची अबू नईम ने हुलिया में हुज़ैफा बिन अल-यमान से रिवायत की है कि उस वक्त लड़का अपने बाप की नाफरमानी करेगा, लेकिन अपने दोस्त से एहसान करेगा।
آج دیکھیے کہ ہمارے نوجوانوں کا اپنے والدین سے کیا رویہ ہے۔ کہا جاتا ہے کہ کسی بھی انسان کی تباہی اس وقت شروع ہوتی ہے جب اس کے والدین یعنی اس کی ماں اور اس کا باپ اس کے غصے سے ڈر کر اپنی خواہشات کا اظہار کرنا چھوڑ دیں۔ ہمارے پاس اپنی بیوی اور اولاد کے لیے وقت اور پیسہ دونوں موجود ہیں، لیکن ہمارے ہی معاشرے میں اپنے باپ کو کہا جاتا ہے کہ تو نے میرے لیے کیا ہی کیا تھا، تمہارے بڑھاپے میں میں تمہارا سہارا کیوں بنوں؟ بے شک ایسی اولاد دنیا اور آخرت دونوں میں ذلیل ہونے والی ہے۔ ناظرین گرامی، جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری زمانے میں جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہونے والا ہوگا، اس کی نشانی بتائی کہ اس زمانے میں عورتیں اپنے بال اونٹ کی کوہان کی طرح رکھیں گی۔ یہ ایسا وقت ہوگا جب عورت اپنے خاوند کے ساتھ مل کر تجارت کرے گی، بلکہ مردوں پر حکمران ہوگی۔ مرد عورتوں کی طرح زینت کریں گے اور ان کی شکلیں اختیار کریں گے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے ترمذی میں روایت ہے کہ جب دجال آئے گا تو ایسے وقت میں طاعون بھی پھیل جائے گی، اور اللہ اس وقت مدینے کو طاعون اور دجال دونوں کے فتنے سے محفوظ رکھے گا۔ یہ ایسا زمانہ ہوگا جب عورتیں مردوں سے زیادہ ہو جائیں گی، لوگ پرانی سواری کو چھوڑ کر نئی نئی قسم کی سواریوں کا رخ کریں گے، خشکی اور پانی دونوں پر نئے قسم کی سواریاں موجود ہوں گی۔ جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے کہ اس وقت دنیا بھر میں سونا زیادہ ہو جائے گا اور چاندی لوگوں سے مطلوب ہو جائے گی۔ اسی طرح مولا کائنات جناب علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ اس وقت سود خوری بڑھ جائے گی۔ دوستو، اس وقت پوری دنیا میں بینکاری کا نظام رائج ہے جو کہ چل ہی سود پر سکتا ہے۔ نہ صرف اہل مغرب بلکہ بشمول وطن عزیز پاکستان اسلامی ممالک کا معاشی نظام بھی دراصل سودی نظام ہے۔ یہاں دولت اور وسائل چند ہاتھوں میں محکوم ہے، جس کے باعث امیر امیر تر اور غریب غریب تر بنتا جا رہا ہے۔ امیر کو اس بات سے فرق نہیں پڑتا کہ اسے آخرت میں اپنی دولت کے ذرائع کا حساب دینا ہوگا، وہ بس اپنے بینک اکاؤنٹ میں روپوں کے ڈھیر پر نظریں جمائے رکھتا ہے۔ حکومتیں اور معاشی ماہرین کہتے ہیں کہ جی دیکھیے، یہ ساری دنیا کا نظام ہے اور یہ یوں ہی چلتا ہے، سود کے بغیر ریاستی امور چلانا ممکن نہیں، جبکہ اللہ کے پاک اور سچے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سود کے کاروبار کو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کھلی جنگ قرار دے چکے ہیں۔ دوستو، آخری زمانے کی مالی حالت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یوں بیان کی کہ اس وقت مسیحی لوگ امیر جبکہ باقی سب غریب ہوں گے۔ چنانچہ ترمذی میں نواس بن سمان رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دجال لوگوں سے کہے گا، مجھے مان لو۔ جو لوگ اس کا انکار کریں گے ان کے گھر کا سارا مال دجال اپنے ساتھ لے جائے گا، اور جو لوگ اس پر ایمان لے آئیں گے وہ خوب مالدار ہو جائیں گے۔ دجال یہ مال ان کے لیے آسمان سے نازل کروائے گا اور زمین سے اگلوائے گا۔ اس وقت یاجوج اور ماجوج کو ایسی طاقت حاصل ہوگی کہ دوسری کوئی قوم ان کا مقابلہ نہ کر سکے گی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امام مہدی کے زمانے کے بارے میں چند فلکی احوال بھی بتائے ہیں۔ پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ اس وقت سورج اور چاند کو رمضان کے مہینے میں خاص طریقوں پر گرہن لگے گا، اور اس علامت پر اتنا زور دیا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب سے زمین و آسمان بنائے گئے یہ کسی اور نبی کی تصدیق کے لیے علامتیں ظاہر نہیں کی گئیں۔ محمد بن علی رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت کردہ حدیث میں آتا ہے کہ ہمارے مہدی کی متعلق دو نشانیاں ہیں۔ یہ نشانیاں آسمان اور زمین کی پیدائش سے لے کر آج تک کبھی ظاہر نہیں ہوئیں۔ ایک یہ کہ چاند کو رمضان کی پہلی تاریخوں میں گرہن لگے گا، اور دوسرا یہ کہ سورج کو اسی رمضان کی درمیانی تاریخ میں گرہن لگے گا۔ قرآن کریم میں قرب قیامت کی علامت میں سے ایک علامت سورج اور چاند گرہن کو بھی بیان کیا گیا ہے۔ ناظرین گرامی، قیامت سے قبل جناب عیسیٰ علیہ السلام اور ان سے پہلے دنیا میں امام مہدی کا ظہور ہوگا۔
इस हवाले से अहादीस और दीगर हवाला जात में बयान की जाने वाली निशानियां आपके सामने रख दी गईं और इनमें से कई निशानियां हम अपने इर्द गिर्द इस दुनिया में पूरी होते हुए भी देख रहे हैं। दुआ ये है कि अल्लाह हमें अगर इमाम महदी और ईसा अलैहिस्सलाम का ज़माना नसीब करे तो हमें उनका पैरोकार बनकर इस्लाम की खातिर, दीन पाक की खातिर और नबी पाक की खातिर मरने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। दोस्तों, अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए